अस्सलाम वालेकुम मेरी छोटी सी दुनिया की यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और आज मैं आपसे शेयर करती हूँ कि मेरी अंगूरों की बेल पे छोटे छोटे अंगूर लग गए हैं और बहुत प्यारे, बहुत क्यूट लगते हैं। और पूरा एक दो गुच्छे बने हुए, एक साइड पे, एक दूसरी साइड पे है। ये देखें जी, माशाल्लाह बहुत क्यूट लग रहे हैं। और कुछ मोहम्मद नहीं, नीचे से गुच्छे तोड़े भी हैं। अभी उसको थोड़ा थोड़ा पता चल गया कि भाई अंगूरों की बेल पे अंगूर लगे हुए हैं। तो वो बच्चा भी, उसको समझ नहीं आती, लेकिन उसने तोड़े हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छे लग रहे हैं और मुझे तो खुशी हो रही है। और फाल्सो ने भी इस दफ़ा माशाल्लाह बाहर लगाई हुई है। इससे पहले मैं अपना व्लॉग शुरू करूं, आप मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर दें और व्यू देना ना भूलें। मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है, अगर कहीं कोई गलत बात मुँह से निकल जाए तो सॉरी, क्योंकि समझ नहीं आ रही, क्योंकि गले ख़राब की वजह से सर में भी दर्द है और कान में भी दर्द है, इसलिए। और मेरी माशाल्लाह कहवा भी बड़ा हो गया, अमरूद भी माशाल्लाह छोटे छोटे निकलना शुरू हो गए हैं, फूल लगे हुए हैं और कहीं छोटे छोटे अमरूद भी निकले हुए हैं। और माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है। और जब हम लोग आए थे तो यकीन करें, पूरा गार्डन ऐसे लग रहा था जैसे फुल, यानी बड़ा हो के जंगल की सूरत इख्तियार कर गया। और शाम का टाइम हो रहा है माशाल्लाह। और ये देखें जी, सूरज डूबने वाला है और बहुत प्यारा लुक दे रहा है। और वैसे भी शाम का टाइम अक्सर लोगों को अच्छा भी लगता है और नहीं भी, क्योंकि और शाम के टाइम मेरा तो दिल बंद हो जाता है, मैं सीधी बात कहूँ। कभी कभी अच्छा लगता है, लेकिन अक्सर शाम का टाइम जब होता है तो एक नया दिन होने का आगाज़ करता है। और कभी कभी वो नया दिन हम लोगों में से किसी की ज़िंदगी में आता है और किसी की ज़िंदगी में नहीं आता, इसलिए फिर शाम का टाइम मुझे तो तकलीफ़ दे जाता है। और यहाँ माशाल्लाह छोटी छोटी इमलियाँ भी लगी हुई हैं, छोटा सा पौधा है और माशाल्लाह छोटी सी इमलियाँ लगी हुई हैं। और माशाल्लाह मेरी घिया तुरी की बेल भी माशाल्लाह बड़ी हो गई और इस पे घिया तुरी भी लगना शुरू हो गई है, क्योंकि मौसम है सॉरी, गला बहुत ख़राब है और ऊंचा भी नहीं बोल पा रही। अक्सर मुझे सब कहते हैं कि ऊंचा बोला करो, समझ नहीं आती, तो ऊंचा बोलने की कोशिश में फुल गले की बैंड बज जाती है। और मेरा छोनों की भी माशाल्लाह पहले से काफ़ी बेहतर है, इसने अपनी कच्ची काजी नाला निकाल ली है और फेंक देता है कि इसको मैंने नहीं बांधना, और उसके बाबा ने उठाया हुआ है और वो कह रहा है कि मुझे तुम खुद उठाओ। तो मैंने कहा चलो वीडियो बनाए। काफ़ी दिनों के बाद वो माशाल्लाह खेला भी है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और पता नहीं इसको है क्या, कुछ दिन ठीक रहता है और कुछ दिन के बाद ऐसी झपीट आती है कि अगले 2-3 महीने फिर उसकी वही तबीयत रह जाती है, कभी बुखार कभी कुछ। पता नहीं मेरे छोनों को है क्या, नज़र लग जाती है, पता नहीं क्या। हालांकि छोटा सा है, छोटी छोटी शरारतें मेरी अपनी लग जाती होगी, क्योंकि हम लोगों की जान इसी में बसी हुई है। और इसके हर खेलने के अंदाज पे मैं एक दिन फुल व्लॉग अपने चोनू के नाम करूँगी और वो भी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और आप लोग बताइएगा कि मेरा चोनू कैसे और इसकी हरकतें कैसी हैं। थोड़ा ठीक होता है तो अपनी नित नई हरकतें करता है, जो पूरे घर को चार चांद लगा देती हैं और पूरे घर को ना इसकी छोटी छोटी शरारतें महका देती हैं। और आजकल बहुत ज़िद्दी हो रहा है, हर चीज़ की ज़िद करता है, ना दो ना पूरी हो तो रोना चीखना शुरू कर देता है, बहुत चिड़चिड़ा हो गया है। तो इसीलिए इसके पापा कहते हैं कि ये जो कुछ करता है इसको करने दो, इसे चिखवाओ नहीं, इसलिए इसकी हर ख्वाहिश पूरी होती है। और यहाँ ये छोटी छोटी शरारतें कर रहा था तो मैं इसको ये देखें जी, पहले कालीन को चक्की मार रहा था, फिर कालीन उधर से मुंह में नहीं आया तो नीचे होके उसके धागों को फिर इसके बाबा ने मना किया तो ऊपर हुआ, लेकिन फिर सॉरी इग्नोर करके फिर नीचे लेट जाएगा और खड़ा होता है। अभी थोड़ी सी वीकनेस है, फिर गिर भी जाता है। अल्लाह इसकी हयाती की खैर रखे, सेहत की खैर रखे। ये देखें जी, बाबा फिर इसको मना करते हैं तो फिर उसको देखता है तो फिर कहते हैं मैं नहीं कर रहा, फिर लेटना शुरू हो जाता है। तो बाबा कहते हैं, फिर मुझे कह रहे इसको पकड़ लो, मिट्टी ना खाए। मैंने कहा मिट्टी नहीं है, क्योंकि झाड़ू वगैरह आते टाँकी लगती है। तो वो उसके बाल पकड़ के मुँह में लेता है और मैंने उसको उसी का ज़ारबंद पकड़ा दिया। मैंने कहा खुद अपने इसके साथ खेले, लेकिन वो कमाल है जो ऐसा कुछ वो काम कर जाए, चीज़ फेंक के चला जाता है। और यहाँ फिर जी बेड का पाँव पकड़ के खड़ा हो गया और फिर बैठ जाता है और हर चीज़ को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करता है कि हर चीज़ नीचे गिराऊँ।
ہم اس کی وجہ سے ہماری ساری چیزیں بکھری ہوتی ہیں، اور وہ بھی اچھا لگتا ہے کیونکہ چھوٹا سا جو ہمارا ہے گڈا سا. آپ کو کیسا لگتا ہے میرا چھونو، اور اس کی شرارتیں کیسی لگتی ہیں؟ وہ اپنے بابا کو منانے کی کوشش کر رہا ہے، سلام کر رہا ہے کہ سلام کروں تو مجھے چیزیں آگے کر دیں، میں گراؤں. اور یہاں محمد کو کہہ رہا ہے جی میرے ساتھ ہاتھ ملاؤ. شام ہو گئی تھی تو ہم لوگوں نے کہا چلو آؤٹنگ کراتے ہیں اور باہر کھا پی آتے ہیں. تو یہاں اس نے محمد کے بال پکڑ کے کھینچے اور محمد کو رلا دیا تھا. اور شام کو جی میرا گلا خراب ہو رہا تھا تو اس لیے میں نے سوپ پیا، اور یہ سامنے سے ٹرین گزر رہی تھی تو اس کا بھی بہت اچھا آ رہا تھا. تو ماشاءاللہ بہت مزہ آیا، بہت انجوائے کیا، اور کھا پی کے پھر گھر کی طرف روانہ ہوا ہے. اور ماشاءاللہ سب نے فوڈ انجوائے کیا اور سب کو مزہ آیا ماشاءاللہ. اور کھانا بہت لذیذ ہوتا ہے یہاں کا. میری پوری فیملی ساتھ ہوتی ہے تو بہت مزہ آتا ہے، اور یقین کریں جب فیملی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں تو بہت اچھا لگتا ہے. آپ کو کیسا لگتا ہے ضرور بتائیے گا. اور ماشاءاللہ پھر یہاں سے ہم لوگ باہر نکلے تو ہم لوگوں نے واپس جب آئے تو کچن میں میری میڈ نے کہا کہ یہ سانپ آتا ہے ہر سال مجھے ڈسنے کے لیے آتا ہے. تو ہم لوگ ہنس رہے تھے کہ چھوٹا سا سانپ ہر سال اس کو ڈسنے کے لیے آتا ہے. تو کہتے ہیں نہیں ڈسنے کے لیے میرا پیچھا کرتا ہے. میں نے کہا اچھا. پھر اگلی صبح ہو گئی تھی تو میں نے کہا پورے گھر کے اچھی طریقے سے صفائی کرو کیونکہ موسم چینج ہوا ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے سانپ اور یہ کیڑے مکوڑے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. تو پھر میں نے کہا ٹاکیاں لگوا لیتی ہوں ذرا فرنیل کی، اور گھر کو ذرا اچھی طریقے سے نیٹ اینڈ کلین کروا لیتی ہوں. تو وہی صفائی کروا رہی تھی. تو ہفتے میں ایک آدھ بار تو یہ فل صفائی ہوتی ہے. پہلے تو میڈ آگے آگے کر کے چلی جاتی ہے، ہفتے میں ایک آدھ بار میں فل صفائی کروا لیتی ہوں تاکہ جو گند وغیرہ ہے یا کوئی چیز ہے وہ سامنے آئے اور باہر نکل جائے. تو یہاں جی میری ہیلپر چاول صاف کر رہی تھی. تو آج ہمارا ارادہ دال چاول بنانے کا تھا، لیکن دال چاول بناتے بناتے ہم لوگوں نے کچھ اور ہی بنا دیا. اور مجھے میری میڈ یہ ٹماٹر توڑ کے دے گئی تھی کہ ایک بالکل بچہ ہے وہ بھی ریڈ ہو گیا، ایک اس سے تھوڑا سا بڑا ریڈ ہو گیا، جو بڑے ہیں وہ بھی تک گرین ہے. تو ہم لوگ کہہ رہے تھے ماشاءاللہ سبحان اللہ، اللہ کی شان، اس کی نعمتیں رحمتیں اور برکتیں ہر موڑ پہ وہ اپنے رنگ دکھاتا ہے. یہاں جی دوسرے دن پھر میرا چھونو اور محمد کھیل رہے تھے، اور میرے چھونو کی تو اپنی آتے ہیں، بس اسے اب چلنے کا شوق ہے. ہر چیز کو پکڑ کر اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے، 100 دفعہ گرتا ہے. ایک بندہ تو اس کے ساتھ ضرور اس کے ساتھ ہی ہوتا ہے کیونکہ یہ کچھ نہ کچھ حرکت کر کے نیچے گر جاتا ہے اور پھر روتا ہے. اور جب یہ روتا ہے تو پھر اس کے بابا پورا گھر سر پہ اٹھا لیتے ہیں کہ ایک بچہ ہے اس کا بھی دھیان نہیں رکھا جاتا. جبکہ میں کہتی ہوں کہ یہ ماشاءاللہ ایک بچہ ہمیں 100 بچوں کے برابر اس نے ہمیں اپنی میں ڈالا ہوا ہے کہ اس کی نت نئی شرارتیں ہیں، چپ چپاتی، شور نہیں ہے، صرف شرارتیں ہیں چھوٹی چھوٹی. یہ دیکھیں جی ایک جگہ سے چھوٹا تو دوسری جگہ سے چڑھ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کوئی چیز میری ادھر ادھر نہ ہو، میں اس کو پکڑوں تو پھر ضد کرتا ہے کہ مجھے پکڑا کیوں، مجھے جانے دو. پھر اسے ایک سائڈ پہ کرنا پڑ جاتا ہے. تو اس کے بابا کہتے ہیں میں باہر جو جاتا ہوں تو بھی میرا ذہن اسی کی طرف ہوتا ہے کہ میرے بچے کو گرا نہ دیں، کچھ اسے چوٹ نہ لگ جائے. لیکن ماشاءاللہ اللہ کا فضل ہے، دھیان تو بہت رکھتے ہیں. آگے اللہ اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور کوجا سا ہے، اتنا خوبصورت بھی نہیں ہے، ابھی نئے نئے چلنے کا جوش اسے چڑھا ہے. تو سب چیزوں کی جی اس نے واٹ لگائی. یہ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا چاول وغیرہ بناتے بناتے دال چاول تو بنائے، ساتھ میں بھنڈی بھی تھوڑی سی لگی ہوئی تھی تو وہ بھنڈی بھنڈی بھی بنا لی تھی تو اچھا لگ رہا تھا. اب یہ چارپائی کے نیچے گھس کے نا کہ جھا تو جوتے اٹھا کے پھر منہ میں ڈال دیتا ہے. پھر مجھے کہتا ہے کہ نہیں ڈال رہا میں باہر آ رہا ہوں، لیکن یہ جوتا اٹھا کے ہر چیز منہ میں ڈالتا ہے. اور یہاں یہ چھوٹے چھوٹے